बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नातिया कलाम पीर सैयद नासिर चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। सल्लू अलैहि व आलिहि। न थी कोई पनाह न कोई घर, मुझे मिल गया वो करीम दर। ना ही गम रहे ना कमी रही, सल्लू अलैहि व आलिहि। ये जो रंग व बू है चमन चमन, ये जो चाशनी है सुखन सुखन, है करम नवाजी हुजूर की, सल्लू अलैहि व आलिहि। तू यहाँ नहीं कि वहाँ नहीं, मेरे ताजवर तू कहाँ नहीं, तेरी करिया करिया है रोशनी, सल्लू अलैहि व आलिहि। नहीं जिसकी कोई मिसाल है, मेरे मुस्तफ़ा की वो आल है, कोई फूल है तो कोई कली, सल्लू अलैहि व आलिहि। तू उन्हीं का दामन थाम ले, उन्हीं हस्तियों का नाम ले, कभी या नबी कभी या अली, सल्लू अलैहि व आलिहि। आए मौत या के हयात हो, मेरा विर्द आका की नात हो, यूं बसर होना नासर की ज़िंदगी, सल्लू अलैहि व आलिहि। ज़माने भर के हर रिश्ते से कट जाने को जी चाहे, तेरी गलियों के ज़र्रों से लिपट जाने को जी चाहे। मदीने जाके मैं क्यों आ गया वापस यहाँ मौला, मदीने में अभी नासिर पलट जाने को जी चाहे। आपकी शान करीमी का किनारा ही नहीं, आपसे बढ़ के कोई अल्लाह का प्यारा ही नहीं। अब भी जिब्रील यही कहते नज़र आते हैं, आप सा कोई हसीं और सितारा नहीं। देख कुरान में क्या क्या उन्हें अलकाब दिए, नाम लेकर तो खुदा ने भी पुकारा ही नहीं। जिस तरफ आप गए कुरान भी पीछे आया, यूं किसी और पे कुरान को उतारा ही नहीं। देखा खालिक को मगर बह की नज़र भी न तेरी, कौन देखे यूं किसी आँख को यारा ही नहीं। ये हकीकत है कि नासिर मेरे जैसों को जुस मदीने के कहीं और गुजारा ही नहीं। काश मैं उनकी गुज़रगाह का ज़र्रा होता, जब गुज़रते तो कभी नालैन से लिपटा होता। शहरे तैबा का खुदा मुझको बनाता बासी, तेरे कदमैन शरीफैन में बैठा होता। नात कहने का मज़ा लेता मैं हस्सां की तरह, मैंने ए काश तुम्हें आँख से देखा होता। तू लगाता ना कभी फतवे यूं दीवानों पर, तूने जाली को जो एक बार ही चूमा होता। तेरे होते जो जन्म लेता मदीने वाले, तेरे हसनैन करीमैन से खेला होता। जीते जी मिलती मुझे जन्नत की नवीदे नासिर, दौर मैंने भी अगर आपका देखा होता। नात पढ़ पढ़ के सुबह होती है, नात पढ़ पढ़ के रात करता हूँ। मेरी इज़्ज़त है इसलिए नासिर, मैं मदीने की बात करता हूँ।
محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محمد وہ ہے جس کی عرش پر توصیف کی جائے، محمد وہ ہے جس کی فرش پر تعریف کی جائے، محمد نام سے جو شخص بھی منسوب ہو جائے، مقدر کا دھنی مخلوق کا محبوب ہو جائے۔ محمد اس کو کہتے ہیں جو محبوب خدا بھی ہو، نبی ختم الرسل مہر منور مصطفیٰ بھی ہو۔ محمد اس کو کہتے ہیں جو یکتا ہو نرالا ہو، جو پتھر کھا کے طائف میں دعائیں دینے والا ہو۔ محمد نام لینے سے مصیبت دور ہو جائے، محمد نام جس گھر میں ہو وہ گھر نور ہو جائے۔ محمد مصطفیٰ کہہ کر اگر اپنی طرح جانا تو پھر سمجھو محمد کو محمد ہی نہیں مانا۔ محمد کون ہیں پوچھو یہ خود مولا کی ہستی سے، محمد کون ہیں پوچھو ذرا طائف کی بستی سے۔ محمد فرش کا دولہا، محمد عرش کا تارا، محمد نام ہر غم کی دوا، ہر درد کا چارہ۔ محمد نام لینے سے سفینے پار ہوتے ہیں، محمد نام سے شعلے گل و گلزار ہوتے ہیں، محمد نام لینے سے طبیعت شاد رہتی ہے، محمد نام سے دنیا دل آباد رہتی ہے۔ جچتا ہی نہیں کوئی حسین میری نظر میں، ہے گنبد خضرا کا مکین میری نظر میں۔ سرکار کے قدموں سے کرے دور جو ناصر، در اصل وہ مذہب ہے نہ دین میری نظر میں۔ نبی کے عشق سے لبریز سینہ ہو تو کیا کہنے، ہر ایک سینے میں یہ پیارا خزینہ ہو تو کیا کہنے۔ نظر اٹھے مدینے کی طرف جس وقت بھی اپنی، نظر کے سامنے ناصر مدینہ ہو تو کیا کہنے۔ مصطفیٰ کے دیوانے کب کسی سے ڈرتے ہیں، ذکر کملی والے کا کرنے والے کرتے ہیں۔ عقل کے جو بندے ہیں خود ہی ڈوب جاتے ہیں، عشق والے طوفان میں ڈوب کر ابھرتے ہیں۔ آپ کے پسینے سے جن گلوں کو نسبت ہے، موسم خزاں میں وہ اور بھی نکھرتے ہیں۔ پتھروں سے اٹھتی ہے گونج پھر سلاموں کی، جس گلی محلوں سے مصطفیٰ گزرتے ہیں۔ ہے طریقہ نبیوں کا یہ خدا کی سنت ہے، ذکر مصطفیٰ سارے اللہ والے کرتے ہیں۔ فکر مصطفیٰ سے ہی ذکر مصطفیٰ سے ہی بخت بھی جگاتے ہیں، جھولیاں بھی بھرتے ہیں۔ دل جلے حسینوں پر مر گئے تو کیا ہوا، ہم تو ہیں دیوانے جو نبی پہ مرتے ہیں۔ آپ کی محافل میں ناصر آ ہی جاتے ہیں، خوش نصیب وہ بندے جو خدا سے ڈرتے ہیں۔ پھولوں کی نظر تیرے پسینے کی طرف ہے،
قرآن کا زینہ تیرے سینے کی طرف ہے۔ کعبے میں گیا تو کھلا راز یہ ناصر، کعبے کا اشارہ بھی مدینے کی طرف ہے۔